Steve. जो बंदा मेरे वली से दुश्मनी करे उसे मैं दावत जंग देता हूँ, उसे मेरी तरफ से दावत मुबादरत फआदतु बिलहर्ब, उसे मैं जंग की दावत देता हूँ। आप उसके बाद फरमाते हैं, अभी सरकार की हदीस है, बुखारी शरीफ की हदीस है, सरकार फरमाते हैं कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, हदीसें कुछ सी है क्या, कि जो बंदा नफली इबादत करते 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 मेरे करीब हो जाता है और इतना करीब हो जाता है कि जिन कानों से वो सुनता है वो कान में बदलता, नफली इबादत के जरिए से जिन कानों से वो सुनता है वो मैं हो जाता हूँ, जिन आंखों से वो देखता है वो आंखें मैं हो जाता हूँ, और जिन कदमों से वो चलता है वो मैं हो जाता हूँ, जिन हाथों से वो पकड़ता है वो मैं हो जाता हूँ। अब रब फरमा रहा है, यहाँ पर आप मुझे और आपको देखना है, बुखारी शरीफ की रवायत हो, सरकार फरमाए कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि जिन जो बंदा मेरा वली है, जो बंदा मेरा वली है, अगर ये बात आपको याद रहेगी तो आप इंशाल्लाह, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये मसला बताने में कभी मुश्किल पेश नहीं आएगी कि बंदा मदद कर सकता है कि नहीं कर सकता, जिंदा है या मुर्दा है। इस मसले को समझो, क्या सरकार ने फरमाया कि अल्लाह फरमाता है कि जिन आंखों से वो देखता है वो आंखें में हो जाता हूँ, जिन कानों से वो सुनता है वो कान में हो जाता हूँ, जिन हाथों से वो करता है वो मैं हो जाता हूँ। अब मेरा ये सवाल है कि अल्लाह फरमाए कि ये बंदा जो मेरा वली है ये अपनी आंखों से नहीं देखता क्योंकि वो मैं हो जाता हूँ, हाथ वो हाथ जिनसे वो पकड़ता है वो मैं हो जाता हूँ, वो कान जिनसे वो सुनता है वो मैं हो जाता हूँ। अब मुझे बताओ, कान अल्लाह के हो जाए, आंखें अल्लाह की हो जाए, जुबान अल्लाह की हो जाए, हाथ अल्लाह के हो जाए, मुझे सोच के बताएं कि अल्लाह के कानों के लिए दूर और करीब की चीज है। आप हैरान हो गए यार, ये क्या कह रहे हैं, वो अल्लाह के कान, अल्लाह खुद फरमा रहे कि मैं वो कान बन जाता हूँ, यानी वो मैं कुव्वत समाज बन जाता हूँ जिससे वो सुनता है। अब ये कान जो है, ये कान तो बंदे के ही रहते हैं, लेकिन इन कानों के अंदर जो कुव्वत है सुनने की वो क्या है, का इन कानों के अंदर जो कुव्वत सुनने की होती है वो जिस्म से मुतालिक होती है, लेकिन जब बंदा मेरा वली बन जाता है फिर वो इन कानों का मोहताज ही नहीं रहता, बल्कि मेरी दी हुई तौफीक से वो सुनना शुरू कर देता, अब देखने के लिए वो इन आंखों का मोहताज नहीं रहता, इसलिए कि अब इन आंखों से नहीं देखता, मेरी दी हुई आंखों से देखता। इसी तरह वो जब किसी बात चीज को पकड़ता है तो पकड़ने के लिए इन हाथों का मोहताज नहीं होता, बल्कि अब उसको अलहदा कुव्वत देता हूँ और वो मेरी कुव्वत होती है। अब बताएं, रब के देखने की कुव्वत हो उसके लिए कोई लिमिट्स हैं, है ना बात के लिए?
وہ بخاری شریف کی روایت ہو، حدیث قدسی ہو، سرکار فرمائے، اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائے، تو مجھے سوچ کے بتائیں، اللہ کی آنکھیں کبھی مرتی ہیں؟ اللہ کے ہاتھ کبھی مریں گے؟ نہیں نا مرتے. دور قریب کا کوئی فرق ہے؟ کوئی فرق نہیں، قریب ہی قریب. دور قریب اس کے لیے ہوگا جو بیچارہ خود دور قریب ہوتا ہے. جب رب کی دی ہوئی قوت سے اور رب کے فیضان سے کوئی دیکھنا شروع کر دیتا ہے، اس وقت اس کے لیے دور و قریب کا کوئی فرق نہیں رہتا. جس وقت کوئی رب کی قوت سے سننا شروع کر دیتا ہے، اس وقت اس کے لیے دور و قریب کا کوئی فرق نہیں رہتا. اسی طرح رب کی دی ہوئی قوت سے جس وقت وہ پکڑتا ہے، تو پھر دور و قریب کا کوئی فرق نہیں رہ جاتا. اس حدیث کو ان شاء اللہ میں آنے والے درس میں مزید تفصیل کے ساتھ ان شاء اللہ آپ کے ساتھ ابلاغ کروں گا، کیونکہ اب ہمارا وقت اختتام پذیر ہوا، اس لیے اس بات کو میں سمیٹتا ہوں. ان شاء اللہ اس حدیث کو حدیث کے متن کے ساتھ آپ راستے کو پیش کروں گا. اتنی بات مجھے سمجھ میں آئی کہ اگر غیر اللہ سے مدد مانگنا یہ شرک ہوتا اور کوئی برائی ہوتی تو کبھی نبی نہ کرتے. حضرت سلیمان علیہ السلام نے خود ایک اللہ کے ولی کو اپنے کام کے لیے کہہ کر اس سے مدد طلب کر کے یہ بات ثابت کر دی کہ جو اللہ والے ہوتے ہیں وہی اللہ والوں کو کام کا کہتے ہیں. اللہ والے جو ہوتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ کسی کی کتنی قوت اور طاقت ہے، وہ کیا کیا کر سکتا ہے. اس لیے ان کو ایک بڑے درجے کا چھوٹے درجے سے جو کام کہہ رہا ہے وہ اب مدد طلب نہیں کر رہا کہ میں نہیں کر سکتا اس لیے آپ کریں، بلکہ یہ حکم ہے اور بتانا ہے کہ میں اللہ کا نبی ہو کر اللہ کے بندے سے مدد مانگوں تو شرک نہیں ہوا. تو اے بندہ خدا، تیرے پاس تو ہے ہی کچھ نہیں، تو اپنے بڑے سے کیوں نہیں مانگتا؟ میں اللہ کا نبی ہو کر، بڑی شان والا ہو کر، چھوٹی شان والے سے مدد طلب کر کے اتاروں، اگر یہ شرک ہوتا تو کبھی بھی نہ کرتا. مدد طلب کی ہے اس لیے ثابت ہوا یہ شرک نہیں ہے، بلکہ یہ سنت ہے نبی. اب جس کے پاس سارا کچھ ہو وہ چھوٹے سے مدد مانگے تو شرک نہیں ہوتا. تو ہم مسکینوں کے پاس تو ہے ہی کچھ نہیں، اگر ہم اللہ کے نبیوں سے، اللہ کے ولیوں سے مدد مانگے تو ہر شرک نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ اور آپ کو خیر سے توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. واخر دعوانا ان الحمد للہ.